टीचर वाला इस चैनल में आपका खैर मकदम है, स्वागत है तमाम तुलबा व तालिबात। देखिए, आज हम जो सेट नेट के अंदर या दीगर उर्दू ज़बानों कवायद के अंदर नज़्म निगारी के अंदर जो मशहूर व मारूफ सनफ़ सुखन है, जो असनाफ़ शायरी में आती है, वो है कसीदा। इसके बारे में मुख्तसरन जायज़ा लेंगे। कसीदा ये असनाफ़ सुखन है, ये सब में ज़्यादा बादशाहों की शान में बयान की जाती थी। इसलिए सब में पहले जो ये पैदा हुई है, ये सनफ़ सुखन पैदा हुई है अरब में। सब में पहले इसकी पैदाइश हुई है अरब में। अब ये सवाल भी आता है कि कसीदे की पैदाइश कहाँ हुई, तो उसके अंदर अरब भी दिया होता है, ईरान भी दिया होता है, साथ ही हिंदुस्तान दिया होता है, पाकिस्तान दिया होता है, दीगर ममालिक दिए होते हैं। तो उसके अंदर पहला ऑप्शन क्लियर आता है, अरब में हुए। अब अरब में पहले अरबी जबान में कसीदे हुआ करते थे, लेकिन ये कसीदे जो हुआ करते थे ये बुजुर्गों की शान में। अब बुजुर्गों से मुराद ली जाती है कि बड़े आबा व अजदाद कबीले के जो सरदार हुआ करते थे, उनकी तारीफ व तौसीफ बयान करने के लिए जब मज़हब इस्लाम आ गया तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान, दीगर सहाबा कराम की शान और तमाम तर असहाबी और असहाबियात तमाम की शान वो शौकत में बयान किए गए। फिर धीरे धीरे ये रास्ता जो होता हुआ ये सनफ़ सुखन पहुंचती है ईरान। ईरान के अंदर इसमें तब्दीलियां नुमाया होती चली जाती है। यहाँ आता है इसका फारसी अदब। फारसी जबान व अदब में भी क्या होती है, कसीदा निगारी होती है। यहाँ के बादशाहों के शान में कसीदे कहे जाते हैं, तारीफ और तौसीफ बयान की जाती है। उसके बाद में धीरे धीरे ये सनफ़ सुखन आती है हिंदुस्तान। अब हिंदुस्तान में आने के बाद में इसका दाखला जो है ये फारसी जबान में भी है और साथ ही साथ उर्दू जबान में भी है। पहले हिंदुस्तान के अंदर जब हुक्मेरा आए सुल्तान महमूद गजनवी, उसके बाद में मोहम्मद गौरी, कुतुबुद्दीन ऐबक, अल्तमश, उनकी बेटी रजिया सुल्ताना, अलाउद्दीन खिलजी, कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी, दीगर, उसके बाद में बाबर, उसके बाद में हुमायूं, अकबर, हजरत औरंगजेब, दीगर दीगर जैसे आते गए। इनके जो दरबारी शायर ज्यादातर जो हुआ करते थे पहले ये फारसी होते थे। इन्होंने फारसी जबान में कसीदा गोई को परवान चढ़ाया। फिर जब 12वीं सदी की इब्तिदा हुई तो दौर के अंदर एक मिसरा फारसी में कहा जाने लगा, दूसरा मिसरा हिंदी जबान में कहा जाने लगा, हिंदवी जबान में कहा जाने लगा, जिसे लोग सिर्फ मुंह का मजा बदलने के लिए इस्तेमाल करने लगे। धीरे धीरे दीगर दौर आता चला जाता है, बादशाहों का दौर बढ़ते चला जाता है। उसके बाद में जो रिवाज और रीत होते चली जाती है, अकबर का दौर आता है। अकबर के दौर में जो ये जबान है उर्दू जबान, जिसे हिंदवी या गोजरी जबान कहा जाता है, रेख्ता कहा जाता है, इसे सरकारी जबान की भी हैसियत हासिल हो जाती है। अब ये जबान जब सरकारी जबान की हैसियत उस दौर में हासिल हो जाती है, लेकिन पूरे मुल्क पर नहीं होती, अपने अपने इलाके के मुताबिक होती है। तो यहां तारीफ और तौसीफ बयान की जाती है। अब उसके बाद का जो दौर होता है कि दीगर शौरा आते हैं। शौरा क्या करते हैं, तारीफ और तौसीफ बयान करना शुरू कर देते हैं। मदा निगाहियां होती है, जिसकी वजह से कसीदा क्या होता है, परवान दर परवान चढ़ता है और जरूरत के लिहाज से कसीदा परवान चढ़ता है। तो अब ये आज के दौर में कसीदे इसलिए नहीं कहे जाते हैं या इस सनफ़ सुखन को जवाल इसलिए हो चुका है क्योंकि बादशाहों का दौर रहा नहीं, इनाम व इकराम देने वाला कोई मौजूद नहीं है। दीगर बुजुर्गान के दीन की शान में नई सनफ़ सुखन, जिसे नाम दिया गया नात, मुनकेबत, मुनाजात, ये दीगर चीज़ें जो है, इनके आने के बाद में कसीदे का क्या हो गया, एक तरीके से जवाल हो चुका है। लेकिन कदीम दौर के अंदर कसीदे लाजवाब हुआ करते थे। तो कसीदा सब में पहले हम देखते हैं, कसीदा लफ्ज
जो निकला है, ये लफ्ज निकला है कसद से। कसद के माने होते इरादे के। शायर जब किसी शख्स की, बादशाह वक्त की या जमाने की या किसी की भी मदह अगर शुरू कर दे, तारीफ अगर शुरू कर दे, तो उसे क्या कहा जाता है? मदाहिया कसीदा। दूसरा होता है कि शायर अगर किसी की हुजू, बुराई शुरू अगर कर दे, तो उस कसीदे को क्या कहा जाता है? हुजूया कसीदा, बुराइया। कई शोराओं ने मदाहिया भी किए और कुछ शोराओं ने तंज और झुंझुलाहट के मारे क्या किए? हुजू भी किए। जैसा कि दिगर शोराओं का है, सौदा का है तज़हीक रोजगार, एक घोड़े की हुजू बयान कर दी। लेकिन ये क्या है, इसका जायजा हम बाद में लेंगे। पहले आते हैं कसीदे के लफ्जी माने और उसके दीगर बातों की जानिब। तो कसीदा जो लफ्ज है ये कसद से निकला है, जिसके माने इरादे के होते हैं। असनाफ शायरी में शायर अगर किसी की मदह या हुजू बयान करे तो उसे कसीदा कहते हैं। अब कसीदा जैसा कि हम जानते हैं कहाँ से निकला है? अरब से निकला है। उसके बाद में इसका एक मखसूस साख्त होती है, उसका ढांचा होता है, उसका स्ट्रक्चर पाया जाता है। जैसा कि कसीदा होते हैं, एक होता है तमहीदिया, दूसरा होता है खिताबिया। तमहीदिया कसीदा होता है, इसकी अज्जाए तरकीबी पाई जाती है, और खिताबिया कसीदा जो होता है इसकी अज्जाए तरकीबी नहीं पाई जाती है। डायरेक्ट बराह रास्त सामने वाले से आमने सामने मुखातिब होकर के बयान कर देना, जिसे कहा जाता है खिताबिया कसीदा। अब ज्यादातर जो उर्दू जबान व अदब में कसीदे लिखे गए ये तमहीदिया कसीदे हैं। तमहीदिया कसीदे के अंदर कुछ अज्जाए तरकीबी पाई जाती है। जैसा कि सब में पहली चीज जो पाई जाती है इसमें है तशबीब। अब तशबीब जो है ये कसीदे की इब्तदाई जुज्व है, अज्जा है। तशबीब के माने होते हैं इब्तिदा की भी होते हैं, कि शायर जब किसी की तारीफ व तौसीफ बयान करना शुरू करता है तो उससे पहले वो तमहीद बांधता है, लोगों को अपने जानिब मुतवज्जा करता है, उनकी तवज्जो दिलाता है। हम भी अगर जिंदगी में कोई काम करना है, किसी से बातचीत अगर करना चाहते, उससे मुखातिब करना चाहते, या कहीं हम जाकर के अगर बैठे तो सब में पहले हम क्या करते हैं? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात, क्या हाल चाल है, खैरियत है? फिर हम कहते हैं कि आज ठंडी ज्यादा है, बारिश नहीं हुई, गर्मी ज्यादा है। तो हम क्या करते हैं? किसी से भी बातचीत के पहले क्या करते हैं? तमहीद बयान करते हैं, तमहीद करते हैं उस अपने मौजू तक पहुंचने के लिए। तो उसी तरीके से कसीदे की इब्तिदा से पहले भी क्या करता है शायर? तमहीद बांधता है। और बहुत से शायरों ने क्या किया है? तमहीद के अंदर बहुत ज्यादा मेहनत की है, तशबीब में बहुत ज्यादा मेहनत की है। किसी शायर ने क्या किया है? बहार का बयान किया, किसी ने बाग का बयान किया, किसी ने नसीहतें की, किसी ने पंदो नसा किया, किसी ने इस्लाह करने की कोशिश की। सबने क्या किया? अपने अपने तरीके से। और ऐसी शायरी की कि जिसके लिए कभी कभी तो ये हुआ कि जब कसीदा कहने से पहले कुछ 4 मिसरे कहा करता था, वो 4 मिसरे लोगों को अपनी जानिब मुतवज्जा करने के लिए। तो ऐसे कसीदे के जो पहले 4 मिसरे पाए जाते हैं उससे एक नई और सनफे सुखन बनी, उसका जायजा हम इंशाल्लाह ताला बाद में लेंगे। तो अब बहार का जिक्र करता है, बाग का जिक्र करता है, पंदो नसाहा करता है, नसीहतें करते हैं, तमाम तर चीजें, मौजूआत का बयान, खूबसूरती का बयान, जमाने का बयान, हालात का बयान, तब सब के सब तशबीब में आते हैं। जैसा कि गालिब का एक कसीदा है, जो गालिब का कसीदा है बहादुर शाह जफर की शान में लिखा हुआ है, उसकी
تشبیہ بیچتے تھے. غالب کو بہت زیادہ اپنی اس تشبیہ پر ناز تھا جو انہوں نے شعر کہا تھا. غالب کا دیوان کون بہت بڑا دیوان نہیں ہے, مختصر سا دیوان, 600 اشارات جو آج تک کے موجود, 125 کے آس پاس اشارات ہے جو بچے ہوئے, لیکن گوناگو خصوصیت کا حامل ہے. تو ان کا ایک قصیدہ ہے بہادر شاہ ظفر کی شان میں, جس کی تشبیہ ایسی ہوتے ہیں, ہاں ماہ نو سنے ہم اس کا نام, جس کو تو جھک کر رہا ہے سلام. اب یہ غالب کے قصیدے کا ابتدائی شعر ہے. ابتدائی شعر کیسا ہے کہ ہاں ماہ نو سنے ہم اس کا نام, جس کو تو جھک کر رہا ہے سلام. کہ غالب جو ہے اس میں کیا کیا ہے, سوالیہ چیز سے ابتدا کی ہے, اور وہ اپنے قصیدے کے بعد تشبیہ پر بہت زیادہ ناز ہے, اور وہ کہتے کہ ہاں ماہ نو اے چاند بتا کہ تو کس کو جھک کر رہا ہے سلام. جھک کر سلام کرنے سے مراد لیا جاتا ہے کہ 1 تاریخ 2 تاریخ کے جو چاند ہوتا ہے وہ باقاعدہ پوری طریقے سے مکمل نہیں ہوتا, بلکہ جھلک میں پایا جاتا ہے. تو وہ کیسا ہوتا ہے, تھوڑا ٹیڑھا ہوتا ہے, جھکے ہوئے کی مانند ہوتا ہے. تو کس کو جھک کر سلام کر رہا ہے, تو اس کا جواب دوسرے حصے میں دیتے ہیں جسے کہتے ہیں گریز. گریز کہتے ہیں موڑنا, موڑنے سے مراد لیے جاتے ہیں متوجہ ہونا, اس سے مراد لیے جاتا ہے توجہ دینا. کہ شاعر کیا کرتا ہے, توجہ دلاتا ہے کس کی جانب, اپنے ممدوح کی جانب. ممدوح سے مراد لی جاتی ہے کہ جس کی تعریف کی جائے, جس کی وہ تعریف کر رہا ہے اس کی جانب متوجہ کرتا ہے. اور گریز جو ہے وہ موڑنا ہے. یہ ایک خاص خوبی ہے کہ جو مشہور و معروف قصیدہ گو گزرے ہیں, انہوں نے کیا کیا ہے, بہت زیادہ کمالات اس گریز میں بتائے ہیں. تو جیسا کہ مثال ہم لیتے ہیں کہ ہاں ماہ نو سنے ہم اس کا نام, جس کو تو جھک کر رہا ہے سلام. تو غالب اس کے بعد میں کہتے ہیں کہ تو نہیں جانتا تو مجھ سے سن, نام شہنشاہ بلند مقام. اب یہ گریز کی جانب مڑ رہے ہیں کہ تو نہیں جانتا تو مجھ سے سن, نام شہنشاہ بلند مقام. قبلہ جان و دل بہادر شاہ, مظہر ذل جلال والاکرام. اب کیا کہتے ہیں کہ گریز سے مراد مطلب و مقصد یہ ہوتا ہے کہ اپنی ممدوح کی جانب مڑنا. یہ قصیدے کی دوسری اجزائے ترکیبی ہے جس کے اندر شاعر تعریف سے پہلے اور تشبیہ کے بعد ایک راستہ اختیار کرتا ہے اپنے ممدوح کو متوجہ کروانے کا. تو جیسا کہ غالب نے پہلے چاند سے پوچھا کہ بتا کہ تو جھک کر کسے سلام کر رہا ہے, تو بعد میں خود اپنے ممدوح کی جانب متوجہ کرتے ہیں کہ تو نہیں جانتا ہے تو چل مجھ سے سن لے. کون ہے وہ, بہادر شاہ ظفر, مظہر ذوالجلال والاکرام. اس کے بعد میں تیسری جو چیز پائی جاتی ہے وہ سب سے اہم چیز ہے مدح, جو قصیدے کی کیا ہوتی ہے, جان ہوتی ہے. اس میں شاعر کیا کرتا ہے, شان و شوکت والے الفاظ استعمال کرتا ہے, رعب اور دبدبے والے. ساتھ ہی ساتھ اس کے پاس جتنی صنعتیں موجود ہوتی ہے, اب ایسے مراد لی جاتی ہے کہ اگر ہم گھر کو سجانا ہے, ہمارے گھر کو اگر شان و شوکت سے سجانا ہے
تو گھر کے اندر جو بھی چیز موجود ہے اسے باقاعدہ سلیقے سے لگاتے ہیں اور اس خوبصورتی بڑھانے کے لیے ہر چیز کا استعمال کرتے جاتے ہیں. تو اسی طریقے سے شاعر کے پاس جتنی بھی صنعتیں ہوا کرتی ہے وہ تمام صنعتوں کا اس میں کیا کرتا ہے؟ بخوبی استعمال کرتا ہے. تشبیب نئی نئی انوکھی انوکھی لاتا ہے، استعارہ مستعار لیتے چلے جاتا ہے. اس کے بعد میں لف و نشر، بات کو بات سے نکال کر کے پھیلانے کا کام کرتے چلے جاتا ہے. صنعت تلمی دور دراز سے بادشاہوں کی متشابہت پیدا کر دیتا ہے. حسن تعلیل کہ وجہ کچھ اور ہوتی ہے اور وجہ کچھ اور بیان کرتے چلے جاتا ہے. یعنی اس مدح کے اندر جو کہ قصیدے کی جان ہوا کرتی ہے، شاعر کیا کرتا ہے کہ تمام اصنافوں کا بھی استعمال کرتا ہے. جتنی اصناف کے اندر کی چیزیں ہیں سب کو اپنے اس میں لا لیتا ہے، تمام تر خوبیوں کو اٹھا کر ملا دیتا ہے. جو صنعتیں ہیں وہ پوری کی پوری صنعتوں کو استعمال کرتے چلے جاتا ہے. اس کے بعد میں یہ ہو گیا تیسرا جز. اس کے بعد میں چوتھا جز جو آتا ہے وہ آتا ہے مدعا. مطلب مدعا مطلب سے مراد یہ لی جاتی ہے کہ ہم اگر کسی کے پاس گئے اور ہمیں کسی سے کوئی مطلب نکالنا ہے، کوئی کام نکالنا ہے، کوئی بات نکالنی ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ اس کی خوب تعریف و توصیف بیان کرتے ہیں. اب جیسا کہ کوئی آپ کے دروازے پر یا کسی بھی دروازے پر یا محلے کے اندر اگر کوئی مانگنے والا فقیر آ جائے تو کیا صدا لگاتا ہے کہ ہے کوئی اللہ کے نام پر دینے والا تو اللہ اسے جنت دے گا، اس کی روزی میں برکت دے گا، اس کی اعلی اولاد بہت زیادہ کر دے گا. تو فوراً جس کے گھر میں اگر اولاد نہ ہو تو اس کے دل میں کیا آتی ہے کہ چلو چل کے فقیر کی دعا لی جائے. دعا لینے کے بعد میں کیا کیا جائے کہ اگر اس کی دعا لگ گئی تو مجھے کامیابی و کامرانی ہو جائیں گی. کوئی نوکری کا سن لیتا ہے فوراً چلے جاتا ہے، کوئی گھر کے حالات کا ماں باپ کو بارے میں سنتا ہے فوراً حاضر ہو جاتا ہے. تو ویسے ہی جو ہے کیا ہوتا ہے اس کے اندر مدعا پایا جاتا ہے. قصیدے کے اندر مدعا سے مراد لی جاتی ہے کہ شاعر اپنا مطلب بیان کرتا ہے. جو قصیدے بزرگوں کی شان میں بیان کی جاتے ہیں اس کے اندر وہ طلب جنت، اللہ رب العزت کا دیدار، مرشد کی رہبر و رہنمائی وغیرہ وغیرہ چیزوں کا ذکر کرتا ہے. جیسا بہادر شاہ ظفر کی شان میں غالب کا لکھا گیا قصیدہ ہے، انہوں نے کہا تھا ایک مصرع یہ: تنخواہ میری کیجئے ماہ بماہ، نہ کہ ہو مجھے زندگی دشوار. یعنی زندگی کے دیگر مسائل و مراحل ہے اس میں میری تنخواہ ماہ بماہ جیسا کہ دن بڑھتا ہے مہینے کا چاند اس طریقے سے کیجیے تاکہ میری زندگی دشوار نہ ہو. اس کے بعد میں 5 نمبر پہ آتا ہے دعا. کچھ لوگ اسے جز مانتے ہیں کچھ نہیں مانتے، لیکن زیادہ تر مدعا کے ساتھ میں اسے استعمال کیا جاتا ہے. تو اب دعا، اب جیسا کہ کسی کوئی چیز اگر مل جائے تو ملنے کے بعد میں کیا کرتا ہے، وہ ملنے کے بعد میں یہ کہتا ہے کہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. تو فوراً وہ بادشاہ کا شکر ادا کرتا ہے کہ اے بادشاہ تو نے کیا کیا ہے، مجھے ان چیزوں سے نوازا ہے، تو اللہ تجھے آل و اولاد سے نوازے، تیری حکومت قیامت تک کے قائم رہے، فلا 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 فلا. قصیدے کے اندر غزل کی طرح ہی چیزیں پائی جاتی ہے. اس کا پہلا شعر مطلع ہوتا ہے، دوسرا حسن مطلع ہوتا ہے، درمیان میں اور بھی کئی مطلع ہوا کرتے ہیں. اس میں مقطع بھی پایا جاتا ہے، ضروری نہیں کہ غزل کا آخری شعر ہو، 2-3 مقطع بھی ہو سکتے ہیں. اور غزل کی طرح اس میں بھی تعریف اور توصیف بیان کی جاتی ہے. ٹھیک ہے، آج اتنا ہی، دیکھتے ہیں انشاءاللہ تعالی نیکسٹ لیکچر میں دوسرا. دعا خیر میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.